रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी उर्दू की क्लास 7 की टीचर हूँ। हम उर्दू का सबसे पहला सबक पढ़ने के लिए जा रहे हैं। आइए हम अपने सबक की तरफ चलते हैं। हमारे उर्दू के सबसे पहले सबक का नाम है एसार। सबसे पहले हम इस सबक की बुलंद ख्वानी करेंगे, उसके बाद इसके मुश्किल अल्फाज निकाल के इसके मुश्किल अल्फाज लिखेंगे। एक सफ़ा हम इसका अच्छा सा उर्दू के खुशखती करेंगे। ठीक है, चलें सबसे पहले पढ़ते हैं हम सबक। दोपहर के वक्त अरब के तपते हुए रेगिस्तान पर एक अरब नौजवान ऊँट पर सवार तेज़ी से एक तरफ जा रहा था। वो इस कोशिश में था कि कोई नखलिस्तान मिल जाए। नखलिस्तान कहते हैं बच्चों जो रेगिस्तान होता है जहाँ सिर्फ रेत होती है और पानी का और हरा किसी भी किस्म के दरख्त का कोई निशान नहीं होता। उसमें अगर कहीं पानी का निशान नज़र आ जाए, कहीं पानी का चश्मा नज़र आ जाए, उसे कहते हैं नखलिस्तान। नखलिस्तान मिल जाए तो वो गर्मी के इस तक दोपहर में आराम कर सके। कहीं दूर से खजूर के दरख्तों का एक झुंड नज़र आया। उसने ऊँट को और तेज़ कर दिया। कुछ देर बाद वो एक खूबसूरत नखलिस्तान में पहुंच गया। दरख्तों के साए में आया और ऊँट को बिठाकर उस पर से उतरा और उसका घुटना बांध दिया। चश्मे से हाथ मुंह धोया। चश्मा आपको पता है पानी का चश्मा होता है जो ज़मीन से फूटता है, उसे चश्मा कहते हैं। और पानी पीकर दरख्तों के साए में लेट गया। लेटते ही उसकी आंख लग गई। ज़्यादा देर ना गुजरी थी कि ऊँट ने उठने की कोशिश की, जिससे उसके घुटने की रस्सी खुल गई और वह दरख्तों के पत्ते खाने लगा। नखलिस्तान के बूढ़े मालिक ने नौजवान को आवाज़ें दी, मगर वो तो गहरी नींद सो रहा था। उस पर बूढ़े ने एक पत्थर उठाकर ऊँट पर दे मारा जो इसके सर में लगा। इत्तेफाक की बात है कि ये ज़रब ऐसी कारी साबित हुई कि ऊँट वहीं ढेर हो गया। पिछले पहर नौजवान बेदार हुआ और इधर उधर ऊँट तलाश करने लगा। कुछ देर बाद ही बाग में उसे अपना ऊँट मुर्दा हालत में मिला। ये देखकर नौजवान की आंखों में खून उतर आया। सामने उसने देखा एक बूढ़ा उसकी तरफ चला आ रहा है। नौजवान ने कड़क कर पूछा, मेरे ऊँट को किसने मारा है? बूढ़े के मुंह से अभी ये अल्फाज निकले ही थे कि इत्तेफाकिया तौर पर यह मुझसे हुआ। तो नौजवान ने झपट कर उसका गला दबोच लिया। फौरन ही बूढ़े का बेजान लाशा ज़मीन पर पड़ा था। नौजवान अभी हैरत से बूढ़े की लाश को देख ही रहा था कि पीछे से दो नौजवानों ने आकर उस मुसाफिर को पकड़ लिया। खलीफा दोम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का अहद हुकूमत था। मदीना उस जगह से करीब ही था। बूढ़े के बेटे ने नौजवान को पकड़कर दरबार फ़ारूकी में लाए और अर्ज़ किया कि इस नौजवान ने हमारे बूढ़े बाप को बेवजह हलाक कर दिया है। नौजवान ने माजरत करते हुए एक बालिग जुर्म किया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उस बूढ़े को हलाक करने की जुर्म में उसे सज़ाए मौत का हुक्म सुनाया। जब अमीरुल मोमिनीन ने उस नौजवान से उसकी आखिरी ख्वाहिश दरियाफ़त फरमाई तो उसने अर्ज़ की कि ए अमीरुल मोमिनीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अपने सर पर कर्ज़ लेकर ना मरो। जो नौजवान था उसने अमीरुल मोमिनीन से कहा कि मेरे सर पर एक कर्ज़ है, मैं कर्ज़ लेकर मरना नहीं चाहता, मुझे इतनी मोहलत दी जाए। मुझ पर एक यहूदी का कर्ज़ है, मुझे इजाज़त दी जाए कि मैं ये कर्ज़ अदा कर आऊँ, फिर अपनी सज़ा भुगतूँ। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर कोई तुम्हारी ज़मानत दे सके तो आर्जी तौर पर रहा करने में मुझे कोई उज़र ना होगा। नौजवान ने मुझमे पर एक नज़र डाली। इसमें कोई इसका वाकिफ़ नहीं था। वो हैरान खड़ा था। एक सहाबी खड़े हुए और अर्ज़ की, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं इस नौजवान की ज़मानत देता हूँ। सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन अल्फाज ने मजमे पर सन्नाटा तारी कर दिया। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, आप रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, अगर ये नौजवान ना आया तो उसके बदले में आपको कत्ल किया जाएगा। सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ की, अमीरुल मोमिनीन, मैंने अपना ना अंजाम सोच लिया है, मगर ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि एक मुसलमान कहीं भी अपने आप को दूसरों से बेगाना समझे। बेगाना का मतलब होता है जुदा समझे। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो इस्लामी तालीमात अता फरमाई हैं, इस बना पर ये मेरा भाई है और मैं बाखुशी इसकी ज़मानत देता हूँ। नौजवान को आज़ाद कर दिया गया। इसकी वापसी के लिए एक मुद्दत मुकर्रर कर दी गई। ये नौजवान बहुत
دور دراز علاقے کے رہنے والا تھا۔ طویل سفر کرتا ہوا وہ اپنے گھر پہنچا اور گھر والوں کو تمام واقعہ سنایا۔ سارے گھر میں بہت کوہرام مچ گیا۔ بہت سے لوگوں نے صلاح دی کہ اب تمہیں یہاں کون پکڑنے آئے گا، اب مدینے نہ جاؤ، لیکن اس کا ایک ہی جواب تھا کہ مسلمان کبھی وعدہ خلافی نہیں کرتا، ایفائے عہد ہر مسلمان پر فرض ہے، میں اس لیے ضرور جاؤں گا۔ یہودی کا قرض بے باک کرنے کے بعد وہ ایک تیز رفتار اونٹنی لے کر مدینہ منورہ کی طرف چل پڑا۔ آج اس نوجوان کے میعاد کا آخری دن تھا۔ میعاد کا مطلب ہے مدت۔ سب کو یقین تھا کہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم آج اس عربی نوجوان کے بدلے قتل کر دیے جائیں گے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پریشان تھے۔ جو وقت گزرتا گیا سب کی پریشانی بڑھتی جا رہی تھی۔ عوام کی نگاہیں آنے والے راستے پر جمی ہوئی تھیں، مگر ادھر سے کسی کے آنے کا امکان نظر نہ آتا تھا۔ اب وقت ختم ہوتا جا رہا تھا۔ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جرأت سے میدان میں کھڑے تھے اور قریب تھا کہ جلاد ان کو مارنے کا حکم دیا جائے کہ اچانک مجمع میں ایک شور بلند ہوا، ٹھہرو، ادھر دیکھو، گرد و غبار اڑ رہا ہے، شاید کوئی آ رہا ہے۔ تھوڑی دیر بعد ہی اونٹنی پر سوار نوجوان آتا نظر آیا۔ لوگ پکار اٹھے، دیکھو وہ نوجوان آ رہا ہے۔ زیادہ دیر نہ گزری کہ وہ نوجوان اس مجمع میں تھا۔ اس نے اونٹنی سے اترتے ہی معذرت کی کہ میری ذہن کا تنگ ٹوٹ گیا تھا، جس کے باعث مجھے کچھ دیر رکنا پڑا۔ مجھے خوشی ہے کہ میرے محسن کی جان بچ گئی، اب میں ہر سزا بھگتنے کے لیے تیار ہوں۔ نوجوان کی شرافت اور ایفائے عہد نے سارے مجمع پر سناٹا طاری کر دیا۔ لوگ دل ہی دل میں دعائیں، اس کی سلامتی کی دعائیں مانگتے رہے۔ اتنے میں بوڑھے کے دونوں بیٹے مجمع سے نکل کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روبرو کھڑے ہو گئے۔ روبرو کا مطلب ہوتا ہے سامنے کھڑے ہو گئے اور عرض کی، اے امیر المومنین، ہم نے اپنے باپ کا خون معاف کیا، ہم نہیں چاہتے کہ ایک سچا مسلمان ہماری وجہ سے موت کے گھاٹ اتارا جائے۔ یہ سن کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں مسرت کے آنسو آ گئے اور فرمایا، مسرت کا مطلب ہوتا ہے خوشی کے آنسو آ گئے، خدا کی قسم میری بھی یہی خواہش تھی کہ کسی طرح یہ نوجوان بچ جائے، اس احسان کے لیے میں تمہارا شکر گزار ہوں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نوجوان کی آزادی کا حکم دے دیا۔ جن صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوان کی ضمانت دی تھی وہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ یہ سبق ہم نے پڑھ لیا۔ آپ اس کی اچھی طریقے سے بلند خوانی کیجیے گا، آپ اسے گھر میں اچھی طرح سے پڑھیے گا۔ اس کے بعد سوال نمبر آپ اس کا اچھا سا عنوانی صفحہ بنائیے گا، ٹائٹل پیج مطلب بنائیے گا۔ اس کے بعد سوال نمبر 1 ہے، نوجوان کو صحرا میں کس چیز کی تلاش تھی؟ آپ اس کا جواب لکھیے گا، نوجوان کو تپتے ہوئے صحرا میں نخلستان کی تلاش تھی۔ اس کے بعد ہے، بوڑھے نے اونٹ کو کیوں مار دیا؟ بوڑھے نے اونٹ کو اس لیے مارا تھا کیونکہ وہ درختوں کے پتے کھانے لگا تھا۔ اس کا جواب یہ لکھیے گا۔ اس کے بعد ہے الفاظ معنی کی اچھی سی ہیڈنگ ڈالیے گا۔ الفاظ معنی لکھیے گا، ریگستان کا مطلب ہوتا ہے جہاں تپتی ہوئی دھوپ ہوتی ہے، سایہ نہیں ہوتا، ریت ہوتی ہے، اسے کہتے ہیں ریگستان، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے لاشا کہتے ہیں کسی بے جان جسم کو، جسم میں جان نہ ہو، اسے کہتے ہیں لاشا۔ اس کے بعد بیگانہ کا مطلب ہوتا ہے لا تعلق، جس کا کوئی کسی سے تعلق نہیں ہوتا۔ اس کے بعد ہے میعاد کا مطلب ہوتا ہے ایک مدت، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جملوں کو درست الفاظ سے مکمل کریں۔ خالی جگہ میں ہے، پہلی خالی جگہ ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نوجوان کی ڈیش کا حکم دے دیا۔ اس کی بلینک کے اندر آئے گا آزادی کا حکم دے دیا۔ اس کے بعد دوسرا خالی جگہ ہے، نوجوان کی ڈیش کا آخری دن تھا۔ نوجوان کی یہاں پر ہم لکھیں گے میعاد، مطلب مدت کا آخری دن تھا۔ اس کے بعد ہے تھوڑی دیر بعد ہی ڈیش پر سوار نوجوان آتا نظر آیا۔ یہاں پر لکھیں گے اونٹنی پر سوار نوجوان آتا نظر آیا۔ یہ بلینک آپ کی کتاب کے اندر بھی ہیں، اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آئیں گی تو آپ کتاب کے اندر بھی دیکھ لیجئے گا، میں نے آپ کو بتا بھی دیا ہے۔ اس کے بعد ہمارا ہے مضمون ہمارا لکھیں گے آپ، میرا پسندیدہ معلم، اپنے الفاظوں میں تحریر کریں۔
सवाल नंबर 2 है मजमून। अब जो मौल्लिम है उसे उस्ताद को कहते हैं, टीचर को कहते हैं। आप अपने अल्फाजों में लिखिएगा, जो भी आपके पसंदीदा टीचर हैं उनके बारे में, उनके जितने भी जो औसाफ हैं आप उनके बारे में लिखिएगा। यहाँ तक इतना ही है हमारा सबक। अगले सबक में हम देखेंगे कि हमारा कौन सा चैप्टर है, लेकिन यहाँ तक कि आप बहुत अच्छा, साफ़ सुथरा, बहुत खूबसूरती से और बहुत प्यारा सा काम करिएगा, और जो भी मैंने काम बताया आपको ये सब अच्छे से काम करिएगा अपनी कॉपी में, ठीक है।